किसी वक्त भी ये मुझे किसी चीज पे भी जेल में डाल देंगे, तो मैं चाहता हूं कि जेल में जाने से पहले जिन चीजों पे ये मुझे जेल में डालने की कोशिश कर रहे हैं वो मैं आपके सामने पहले ही ले आऊं, क्योंकि मैं अगर जेल में चला गया तो इन्होंने मीडिया तो पूरा कंट्रोल कर लिया। जो बड़े बड़े लोग थे जो मीडिया की आज़ादी के जिहादी बने हुए थे वो आज चुप करके बैठे हुए हैं और आराम से एक सरकारी मीडिया बन चुके हैं सारी प्राइवेट चैनल्स। तो मुझे किसी ने सुना नहीं है, एक दफा मैं अंदर चला गया जेल में, तो लिहाजा जरूरी ये है कि मैं आपके सामने पहले ही चीजें रख दूं जो ये कोशिशें हो रही हैं और बड़ी तेजी से कोशिशें हो रही हैं कि ये जेल में चला जाए केयरटेकर गवर्नमेंट के आने से पहले। असल में इनको ये समझ नहीं आई कि जितनी साइफर के ऊपर बात होगी, ये जितने भी पावर में बैठी हुई हैं पीडीएम के लीडर्स और जो पुराने आर्मी के चीफ जनरल बाजवा, ये जितनी भी साइफर के ऊपर तहकीकात होंगी इनके ऊपर उंगलियां आएंगी। मजलूम तो मैं था और मेरी गवर्नमेंट थी। साइफर किसके लिए पैगाम था? वो पैगाम उसी के पास था ना जिसके पास पावर थी, जिसके पास एजेंसीज थी, जो इन सबको भेड़ बकरियों की तरह उधर ले जा सकता था दूसरी तरफ और गवर्नमेंट करा सकता था। वो जनरल बाजवा था। तो मैंने बड़ी कोशिश की तब भी कि इसके ऊपर तहकीकात हो। मैंने पहले एक कमेटी भी बनाई जिसमें जनरल तारिक को हमने उसका हेड बनाया, लेकिन यहाँ इतनी ताकत है एक आदमी के पास कि वो जनरल तारिक जैसे आदमी ने भी कहा कि नहीं जी मैं ये इस कमेटी का हेड नहीं बन सकता। पूरी कोशिश की गई सुपर किंग ने कि किसी ना किसी तरह दब जाए बस साइफर की, इसके ऊपर बात ही ना हो। मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये बार बार साइफर को लेके आते हैं तो वो उंगलियां तो उधर ही जानी है सुपर किंग की तरफ। जब कासिम सूरी ने अडजर्न की असेंबली और ये कहा कि साइफर में वाज़ेह है कि मुदाखलत हुई है पाकिस्तान के अंदर, और मैं इसलिए अडजर्न कर रहा हूं कि पहले इसके ऊपर तहकीकात हो, इंक्वायरी हो कि क्या ये साइफर इसके पीछे क्या था। इंक्वायरी में तो पता चलना था कि साजिश हुई है या नहीं हुई। तो उसने जब वो लहराया और उसने एडजर्न की तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में चला गया केस। तो सुप्रीम कोर्ट में जो हमारा वकील था अटॉर्नी जनरल, हम हैरान हो गए, उन्होंने साइफर पे बात ही नहीं की। असल इशू तो साइफर था, बाकी सारी बातें कर दी, साइफर पे बात नहीं हुई। अब समझ जाएं कि प्रेशर किधर से था। प्रेशर तो सुपर किंग के पास इतने ज्यादा हथियार है प्रेशर्स डालने के लिए। तो वो जो केस हमारा था वो केस ही नहीं लड़ा गया। इंक्वायरी का मुझे भी नहीं पता, अभी तो हमें 164 का बयान भी हमारे सामने नहीं आया। अभी तो न्यूज आइटम्स आ रही है ना कि जी आजम खान ने ये कह दिया। हमारे सामने तो अभी कुछ नहीं आया, क्योंकि मैंने अपने वकीलों से पूछा तो किसी की वकील को भी पता नहीं कि वो कौन सा बयान है आजम खान का जो 164 पे आता है। ये तो न्यूज आइटम्स आ रही हैं। तो अभी से ही वो कहना शुरू हो गया है कि जी इसने जेल में जाना है जो एफआईए का हेड है। तो एफआईए की क्या हैसियत रह गई? अल कादर यूनिवर्सिटी क्या है? चैरिटी की यूनिवर्सिटी। चैरिटी का मतलब ये कि सीरत नबी के ऊपर जो हमारा जो आइडिया है कि लोग लीडर्स निकले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर चल के, जो दुनिया के सबसे बड़े लीडर थे, उसके ऊपर एक बेस किया। सारे आज अल कादर में मुफ्त पढ़ रहे हैं, सारे गरीब घरानों के, और वो यूनिवर्सिटी चल रही है और वो पैसा जो है वो वहां लगा हुआ है। इसमें इमरान खान का क्या जाती फायदा है? इसमें मुझे ये समझा दें कि मुझे किधर से फाइनेंशियल बेनिफिट हुआ है। यानी अगर पूछना है फाइनेंशियल बेनिफिट तो देखें कि मलिक रियाज ने बिलावल हाउस बनाया यहाँ लाहौर के अंदर, जरा देखें कितने अरबों रुपए का बना है। वो देख लें कि जो लंदन के अंदर जो मलिक रियाज का 190 मिलियन पाउंड आया जो आज सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है, तो उसमें से 50 मिलियन पाउंड उन्होंने घर खरीदा है लंदन में हसन शरीफ से, नवाज शरीफ के बेटे से। ये पूछें कि 18 अरब रुपया, कम से कम 17-18 अरब रुपया है। 18 अरब रुपए का नवाज शरीफ के बेटे के पास पैसा किधर से आएगा? पैसा भी यहाँ पड़ा है। अगर वो कहते हैं गलत मत में आ गया वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में, भाई आप पैसा पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट में, आप उन्हें कहें कि वहां उधर ट्रांसफर कर दें, लेकिन साबित करना पड़ेगा कि क्या ये पैसा मनी लॉन्ड्रिंग का था या नहीं। इमरान खान के ऊपर क्या इल्जाम है? मैं जब तहकीकात में कि जी वो जो उन्होंने असेस किया था, वो जो आपने जो उसकी कीमत थी गिफ्ट की, वो उन्होंने कम दिखाई है। भाई अगर उन्होंने कम दिखाई है, वो लोग अभी भी बैठे हुए हैं, उनसे पूछें क्यों कम दिखाई है। मैं तो उनमें से किसी को नहीं जानता। मुझे तो जो मिलिट्री सेक्रेटरी आके बताता है कि जी ये कीमत है, ये आपने देना, मैं उसी के मुताबिक चला। जो भी है मेरा सारा कुछ डिक्लेयर्ड है, सारा कुछ एफबीआर के पास रिकॉर्ड है,
ساروں کے اوپر جو بھی میں نے اگر کسی کو بیچا اس کے اوپر ٹیکس دیا ہوا ہے، وہ ریکارڈ ہے، سب کچھ ان کے پاس پڑا ہے. کیس ہے کیا؟ وہ کیس ٹرائل پہ چل رہا ہے. جج صاحب بڑی تیزی میں ٹرائل چلا رہے ہیں، سب جوڈس ہے، میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا، لیکن میں یہ ضرور چاہوں گا کہ ایک فیئر ٹرائل میں رہے، موقع ملے موقف رکھنے کا، اور میں یہ ثابت کروں گا کہ اس میں کوئی چیز بھی میں نے غیر قانونی نہیں کی. نائب چیئرمین کو بھی میں ذرا سوچ رہا ہوں کہ ان کا ضمیر شاید جاگ جائے اس چیز پہ. نواز شریف مرسیڈیز سب سے مہنگی گاڑی ہوتی ہے، بی ایم ڈبلیو اور مرسیڈیز مہنگی ترین گاڑی ہیں، وہ گاڑی خریدتا ہے جو کہ اس کو اجازت ہی نہیں ہوتی. 6,36,000 روپے میں سب سے مہنگی گاڑی مرسیڈیز 6,36,000 پہ لیتا ہے. پہلے تو کیا اس کی قیمت دیکھی؟ کوئی مرسیڈیز اتنی سستی آتی ہے، یعنی اس کی قیمت دیکھیں 42 لاکھ. کوئی مرسیڈیز پاکستان میں 42 لاکھ کی آتی ہے، تو اس نے صرف 6,36,000 دیا اس کا. تو پہلے تو چوری تھی کیونکہ آپ گاڑی نہیں نکال سکتے. پھر ذرا قیمت دیکھ لیں. میں اور بھی ویسے یہاں قیمتیں میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے سے نیب والے پوچھ رہے تھے کہ جی آپ نے یہ بڑی آپ نے سستی چیزیں لی ہیں، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، لیکن ذرا میں ایسی میری نظر پڑ رہی تھی، ایک پرلز کا نیکلس وہ سوچیں صرف 27,000 دے کے لیا نواز شریف نے. پھر میں رولیکس گولڈ بریسلٹ اور رولیکس 1,10,000 روپے پہ لے کے لیا. ون رسٹ واچ کارٹیئر کی رسٹ واچ، چھوٹی بھی نہیں، اور وتھ ڈائمنڈز، ہیرے لگے ہوئے اس کے اوپر، وہ جی بڑی مہنگی انہوں نے خریدی 40,000 روپے میں. تو کیا نیب کو یہ نہیں نظر آیا کہ نواز شریف نے چوری بھی کی، ایک گاڑی بھی، اور قیمتیں انہوں نے نہیں دیکھی؟ زرداری صاحب دیکھ لیں، 3 گاڑیاں نکالی انہوں نے توشہ خانہ سے، 2 بی ایم ڈبلیوز، سب سے جو اس وقت کی مہنگی ترین بی ایم ڈبلیو کی بھی قسمیں ہوتی ہیں 760U، اور بلٹ پروف، یعنی بلٹ پروف کی قیمت آپ سوچ لیں کہ اس کی قیمت کتنی تھی، 10 کروڑ روپے کی. تو وہ انہوں نے ایک بی ایم ڈبلیو وہ نکالی، پھر ایک دوسرا ماڈل وہ بھی سیکیورٹی والی، 2 بی ایم ڈبلیوز، اور پھر ایک ٹویوٹا لیکسس، یہ بھی بلٹ پروف. شہباز شریف اور اس کے بیٹوں کی آپ نے انکوائری بند کر دی. 7 ارب روپے کی انکوائری آپ نے بند کر دی. 7 ارب روپے کی انکوائری بند کیا کی، جس کے اندر یہ بچ ہی نہیں سکتے تھے. یہاں سے باہر پیسہ چوری کر کے بھجوایا، وہاں سے جس پیسے کی ضرورت تھی وہ انہوں نے ریپیٹرز کے نام پہ لے لیا، اور کوئی سوال نہیں پوچھتا. تو یہ جو شہباز شریف کا سارا پیسہ یہ جو آیا ہے، اس کا زیادہ تر پیسہ جو اس کی دولت میں اضافہ ہوا ہے، انہوں نے پوچھا نا نیب نے کہ جی اضافہ کدھر سے ہوا؟ جی ریمیٹنسز آئی ہیں. 90% انہوں نے دکھایا یہ جس طرح کہ جی وہ فلانے نے پیسہ بھیجا. جب انہوں نے چیک کیا وہ کون تھا، ایک کوئی پاپڑ والا تھا جو پاپڑ بیچتا تھا، اس نے کوئی کروڑوں روپیہ بھیج دیا ان کے اکاؤنٹس میں. پھر دوسرا ایک اور کوئی چینی والا، اس طرح کے لوگ تھے جو کبھی پاکستان سے بھی باہر گئے، ان کے پاسپورٹ پکڑے، ان کے نام پہ پیسے بنے. یہ اوپن اینڈ شٹ کیس تھا. مریم نواز انہوں نے بی ایم ڈبلیو لی، کوئی مڈل ایسٹ سے کسی ان کو تحفہ ملا. توشہ خانہ میں نہیں بتایا کہ وہ آیا باہر سے تحفہ. جو بھی آپ کو باہر سے تحفہ ملتا ہے آپ کو ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے، اور وہ جاتا ہے توشہ خانہ میں. انہوں نے توشہ خانہ میں نہیں دیا، اور اسی کو گاڑی کو پھر استعمال کر کے آگے بیچ دیا، اور بڑے نفع کے اوپر. مریم اور اس کے بھائی حسین کے بیچ میں ایک کانٹریکٹ سائن دکھاتے ہیں کہ جی ٹرانسفر ہوا ہے فلیٹ 2006 میں، وہ جس میں وہ سائن کیا، جو فونٹ تھی جس میں وہ ٹائپ آؤٹ ہوا، وہ ابھی آئی نہیں تھی فونٹ، وہ اگلے سال آئی. سیدھا عدالت میں جھوٹ بولا گیا، فراڈلنٹ کانٹریکٹ دکھایا گیا. ابھی تک وہ یہ نہیں بتا سکے کہ یہ 4 مہنگے ترین لنڈن میں محلات جنہیں کہ ان کا پیسہ آیا کدھر سے، ابھی تک کچھ نہیں. لیکن جج صاحب نے پوچھا نیب سے کہ جی بتائیں، وہ تو کہتے ہیں ہمارے فلیٹس ہیں، آپ ثابت کر سکتے ہیں؟ نیب نے کہا نہیں جی ہم نہیں ثابت کر سکتے. چلو جی کیس ختم. زرداری صاحب تو پہلے مشرف نے جب ان کو معاف کیا ان کی کرپشن، تو اس کے اندر سب سے پہلے تھا جو سرے محل، جس کا بڑا شور مچا. سرے محل کے اندر آپ سب جانتے ہیں کہ انہوں نے ایک بہت بڑا ایک ریل اسٹیٹ لے لی، کتنی ایکڑز کی، انگلینڈ کے اندر سرے میں. وہ اینڈ میں جا کے پاکستان نے وہاں کیس کیا. کیس میں ثابت ہو گیا کہ یہ دکھائی نہیں سکتے تھے ان کے پاس پیسہ ہے. تو جب وہ ثابت ہو گیا کہ ان کے پاس تھا نہیں، وہ بک گئی، اور وہ پیسہ پاکستان آنا تھا. تب تک NRO مل گیا، وہ بھی ہضم ہو گیا.